नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं फ़कीर तारिक महमूद अल-कासिमी नक्शबंदी अल-हनफी। मुसलमान पूरी दुनिया में इस वक्त जिस ज़िल्लत और पस्ती का शिकार है, उसकी बुनियादी वजह हमारे लीडरान हैं। वो लीडर जो अमेरिका, इसराइल, इंडिया और बाकी यूरोपीय और मगरबी ममालिक के आगे बिके हुए हैं। उनके ज़ाती मफादात हैं। उन ज़ाती मफादात को वो कौमी और दीनी मफादात पर तरजीह देते हैं। ये एक क्लिप सुने, उसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ कि आप यानी मेरे मुसलमान भाई पांचों वक्त की नमाज पढ़ने के वक्त किस तरफ देखते हैं? आप अपनी नमाज अपने ही घर में पढ़ते हैं या मस्जिद में पढ़ते हैं, लेकिन जब ज़रूरी अरकान करने के लिए आपको जाना हो तो आप कहाँ जाते हैं? मैं हज की बात कर रही हूँ। या तो मक्का जाते हैं या मदीना जाते हैं। आपके लिए वो जगह मुकर्रर है। हिंदू भाइयों को अगर अपने आराध्य की आराधना करनी है तो उसके लिए ऐसी कोई मुकर्रर जगह है सिवाय हिंदुस्तान के? मैं इन सवालों का जवाब इसलिए जानना चाहती हूं और ये भी जानना चाहती हूं कि इन सवालों पर आपके विचार क्या हैं, और विचार जो भी हैं, आपके जवाब जो भी हैं, उस पर थोड़ा सा खुले दिल से सोचिए ज़रूर। जी, ये साहिबा रुबिका लियाकत नाम की हैं और इन्होंने इस क्लिप में जो सवालात किए हैं, पहले मैं इन सवालात के जवाब देना चाहता हूँ इन खातून को। बात यह है कि रुबिका साहिबा इस तरह है कि हमने आपका ये क्लिप भी देखा मैंने और सुना भी। पहले तो मुझे आपके इस क्लिप की कोई वजह समझ नहीं आई कि आप कहना क्या चाहती हैं। इस वक्त दुनिया में जो हालात प्रेवलेंट हैं, उनकी रोशनी में अगर आप देखें तो मुसलमान तो बड़ा जलील होया हुआ है हमारे अपने लीडर्स की वजह से। वरना ना तो हिंदुस्तान में इतना दम है, ना अमेरिका में इतना दम है कि हमारी आंखों में आंखें डाल सके। हम जो अवामुन्नास मुसलमान हैं, हमारे लिए दीन बहुत कीमती है। नवाज शरीफ मोदी पर नहीं बिका। इसके अलावा और कौन कौन लोग हैं जो अमेरिका पर बिके हुए हैं मुसलमानों के? कहने का मतलब यह है कि आपने जो सवालात किए हैं ना, इन सवालात के जवाबात मैं आपको बिल्कुल दूंगा। ये बात दुरुस्त है, बजा फरमाया आपने कि घर या मस्जिद में ही हम नमाज अदा करते हैं। हम जहाँ भी हों, हमारा रुख खाना काबा की तरफ होता है जो मक्का शरीफ में मौजूद है। चूँकि इस्लाम वहदत और वहदत उम्मत और तौहीद रब करीम का दर्स देता है। हमारा इस तरह नहीं है कि हम जंगल में हैं तो वहाँ पर एक बुत बनाएंगे, उसके बाद इबादत करेंगे। हम जहाँ भी हों, हमें अगर समत मालूम ना हो खाना काबा की, तो हम दिल में जिस समत भी मुँह करें, दिल में ये जानते हुए कि किबला इसी तरफ है, हम अल्लाह के हुजूर में खड़े हो जाते हैं। क्योंकि हमारा अल्लाह कोई जिस्म नहीं है जिसको हम सामने खड़ा करें तो फिर नमाज होगी, बल्कि हमारा अल्लाह वो है जो बेमिसल बेमिसाल है और जिसने कुरान अज़ीमुश्शान के थ्रू बड़े ही इंटरनेशनल बल्कि यूनिवर्सल जो लॉज हैं वो हमें दिए हैं। अब खाना काबा की तरफ मुंह करके नमाज अदा करने का मकसद मैंने आपको बता दिया कि वादत उम्मत और तौहीद रब करीम है। चाहे उम्रा हो, चाहे हज हो, चाहे कोई भी इबादत ऐसी हो जो हमने खुद अपने ऊपर लागू की हो, जिसको नज़र नियाज मानना कहते हैं, हम वो खाना काबा ही में जाकर अदा करेंगे। और बड़े खुले दिल से कह रहा हूँ, इस्लाम कहता है ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं। आप किसी को ज़बरदस्ती मुसलमान नहीं कर सकते। हमने आज तक किसी को ज़बरदस्ती मुसलमान नहीं किया, वरना पाकिस्तान में तमाम मंदिर जला दिए जाते जिस तरह बाबरी मस्जिद को आप लोगों ने जलाया है, और अब बाकी दीगर किस्से कर रहे हैं। और जितने भी हिंदुआना नाम हैं, कृष्ण नगर लाहौर में है, वो बदल चुका होता। जिस तरह आपने
औरंगजेब आलमगीर की स्ट्रीट और इन चीज़ों के नाम बदले हैं। हिंदू एक तंग नज़र कौम है। जब आप किसी मुल्क के लोगों को या किसी धर्म के लोगों को ये देखना चाहें कि उनकी नफसियाती कैफियत और उनका नफसियाती मिजाज क्या है, तो आप उनके कल्चर की तरफ आते हैं, उनके लिबास को देखते हैं, उनके रहन सहन को देखते हैं, उनके जो गलियां और महल्ले हैं उनको देखते हैं। पाकिस्तान जब बना तो यहाँ पर जहाँ हिंदू रहा करते थे, मैं उन महल्लों में गया हूँ। स्विट्ज़रलैंड के एक कपल आया था पाकिस्तान, उसको मैं लेकर गया था। उसने कहा मुझे एंशंट सिटी दिखाओ अपना। जब मैं लेकर गया तो वो बड़ा हैरान हुआ कि व्हाट्स दिस। फिर मैंने उसको बताया कि ये चीज़ है, और ये हिंदू ज़हनियत की तंग नज़री, उनकी जो तासुब है, ये उस पर दलालत है। क्योंकि तंग नज़र हमेशा अपनी गलियां तंग रखेगा, अपने घरों को तंग रखेगा, क्योंकि उसके अंदर की जो नफ्सियात है वो उसके बाहर मुआशरे में झलकती है। हिंदू का लिबास आप देख लें वो कैसा है। बात यह है कि हमने कभी आपके साथ कोई ज्यादती नहीं की। पाकिस्तान के अंदर जो मंदिर है वो चल रहे हैं, जो इबादत है वो चल रही है। हमारे साथ हिंदू उठते बैठती हैं, कभी ऐसी बात, ईसाई उठते बैठती हैं, कभी ऐसी बात नहीं। लेकिन जो आप अंदर अपने रखते हैं हम उनसे बाखबर हैं। ये अलग बात है कि हमारे लीडर बिक चुके हैं और उनमें इतना दम नहीं है कि वो आपके सामने खड़े हो सके। और जबकि कौम का कोई भी आम आदमी आपकी आंखें निकालने के लिए तैयार बैठा है। इसलिए नहीं कि हम जालिम हैं, इसलिए कि हम मजलूम हैं। कश्मीर की बेटी को आपने नंगा किया हुआ है ना। कश्मीर का स्टेटस किसने चेंज किया है? दूसरी बात, खाना काबा वो इबादत गाह है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर फरमाई, रिकंस्ट्रक्शन उसकी की। उससे पहले आदम अलैहिस्सलाम इसको तामीर कर चुके थे। फिर इस इस्लामी इबादत गाह पर कब्जा किया किन्होंने? मुशरिकीन ने, जो बुत परस्त थे, अरब के रहने वाले थे, इर्द गिर्द के इलाकों से आए थे। फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। आपने आकर दीन इस्लाम को फैलाया और उसके अंदर आपने ये फरमा दिया कि दीन पर कोई जबर नहीं, किसी को ज़बरदस्ती मुसलमान नहीं करोगे। जब जिहाद पे भेजा तो हुक्म दिया कि राहब मिलेंगे, पंडित मिलेंगे, जिनको आपकी ज़बान में पंडित कहते हैं, और गोशा नशीन मिलेंगे, उनको कुछ नहीं कहना। फसलों को तबाह नहीं करना, औरतों को हलाक नहीं करना, बच्चों को नहीं मारना, जानवरों को बेवजह मतलब है खाने पीने के अलावा उनको नहीं मारना, खड़ी फसलें तबाह नहीं करनी, सब्ज़ दरख्त नहीं काटने, और जो शख्स मैदान जंग में अपनी तलवार और असलहे के साथ खड़ा हो लेकिन वो लड़ाई में शरीक ना हो, उस पर हमला नहीं करना। ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है। फिर जब दीन में कोई जबर नहीं है, क्यों जबर नहीं है? क़द तबय्यन रुश्द मिनल गय, कि हिदायत को गुमराही से जुदा कर दिया गया। ये अगली आयत है, इस आयत के आगे का टुकड़ा है। और उसकी वजह यह है कि जब हिदायत को गुमराही से जुदा कर दिया गया तो ये चीज़ इंसान को रिफ़र कर दी गई। जब इंसान को रिफ़र कर दी गई तो अपनी अकल से सोच के इस तरफ आए। दैट्स वाई अल्लाह ताला ने फरमाया क़द तबय्यन रुश्द मिनल गय। अच्छा, इसके बाद अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, सूरतुल बकरा में है यह आयत, वमन यब्तग़ी गैरल इस्लामी दीना फलन युक़बल मिन्हु व हुवा फ़िल आखिरति मिनल ख़ासिरीन। और जिसने दीन इस्लाम के अलावा कोई और दीन पसंद किया वो उससे कबूल न किया जाएगा और वो नुकसान उठाने वालों में से होगा। पहली वाली आयत जो है ना, ला इकराह फिद्दीन क़द तबय्यन रुश्द मिनल गय, इसका ताल्लुक दुनियावी मामलात से है। इसका ताल्लुक किसी भी कौम को जब हम दीन इस्लाम ऑफ़र करते हैं तो हम उस कौम को, उन लोगों को, उस महल्ले को, उस गांव को, उस बस्ती को हम ज़बरदस्ती मुसलमान नहीं करते। उसको ऑफ़र देकर, उसको सब कुछ समझाकर हम चले जाते हैं। अगर ज़बरदस्ती मुसलमान करते, हमने हिंदुस्तान पर 1000 साल हुकूमत की, कोई भी काफिर ना होता हिंदुस्तान में, सब मुसलमान होते। तलवार की नोक पर कौन ना होता मुसलमान? ऐसा नहीं हुआ। आज
1.5 अरब के इर्द गिर्द करीब करीब आबादी है हिंदुस्तान की, जिसमें सिर्फ 20 करोड़ मुसलमान हैं और 1 अरब 30 करोड़, अगर मैं गलत नहीं हो रहा, ये हिंदू हैं। क्यों ऐसा है? ऐसा इसलिए है कि हमने ज़बरदस्ती नहीं की। अच्छा, और वो जो दूसरी आयत जो मैंने आपको सुनाई ना, वो आखिरत के दिन है, जब आप अल्लाह के हजूर में पेश होंगे, क़यामत कायम होगी, हिसाब किताब होगा, नवाज शरीफ भी पेश होगा, आपका गुलाम, शहबाज शरीफ भी पेश होगा, आपका गुलाम। अल्लाह उनसे पूछेंगे, मुसलमान का खून क्यों मोदी को बेचा? बहुत दुनिया पेश होगी जी, बड़े बड़े तुर्रम खान अल्लाह के हजूर में पेश होंगे। वहां पर उनसे ये दीन कबूल न किया जाएगा और ना आप लोगों से कबूल किया जाएगा, ना गंगा जल का स्नान कबूल किया जाएगा और ना ही किसी बुतखाने की इबादत कबूल की जाएगी। ये आखिरत में है, ये अल्लाह के इख्तियार में है, ये हमारे इख्तियार में नहीं है। इसलिए हम आपकी इबादत गाहों को नहीं गिरा सकते, हमें ये हुक्म है। ठीक है। फिर फ़लस्तीन में जो हाल हो रहा है मुसलमानों का, जब अरब के मुसलमान इसराइल के साथ पींगे बढ़ाएं, दुबई में आपको मंजर बना कर दें, तो फ़िलिस्तीन के मुसलमानों को कौन पूछेगा? बात यह है, आज जो कुछ भी हो रहा है इस दुनिया में, उसमें मुसलमान लीडर का बहुत बड़ा हाथ है, वो बिके हुए हैं। यही तारीख सलाउद्दीन अयूबी के दौर में दोहराई गई, जब उसने बैटल ऑफ हैटन में 7 सलेबी बादशाहों और जर्नलों को गिरफ्तार किया था और बहुत कम फौज से गिरफ्तार किया था। उस वक़्त का जो उनका इंटेलिजेंस का सरबराह था हरमन, वो जर्मन का था, उसने कहा था, सुल्तान, हमने तुम्हारे अंदर वो बीज बो दिया कि तुम, जाहिर तो तुम्हारी बेटियां मुसलमान होंगी, लेकिन उनके तमाम तौर तरीके हमारे होंगे। आप मुसलमान की बेटी लग रही हैं मुझे, रोबी का लियाकत, आपके तौर तरीके क्या है? आप किस तरीके पर आती हैं? क्या ये मुसलमान बेटी का तरीका है? नहीं। वही चीज़ है ना, हमारे पाकिस्तान में जो बड़े बड़े लोग हैं, उनकी बेटियां किस तरीके पर हैं, उनकी शादियां किस तरीके पर होती हैं, उनके जो मिक्स गैदरिंग है वो किस तरीके से है। मैंने बड़े खुले दिल से एतराफ़ किया। आप में खुले दिल से एतराफ़ करने का जज्बा है? आप कर सकती हैं मिस्र भी का? नेवर एवर, इवन यू कांट थिंक ऑफ दैट, माइंडेड। अब कश्मीर में नमाज जुम्मा पर किसने पाबंदी लगाई? ईदों की नमाज पर किसने पाबंदी लगाई? कुर्बानी पर किसने पाबंदी लगाई? क्यों? कि कुर्बानी पर पाबंदी इसलिए लगाई कि आपकी गौ माता का कड़ल धड़म हो जाता, और फिर गंगा जल और जमुना के अलावा होने के अलावा पाकिस्तान का पानी रोकने के बावजूद आपके मुल्क में पानी की किल्लत हो जाती अगर हम गौ माता हलाल कर देते। लिहाजा आपने हमारी तमाम दीनी चीज़ों पर पाबंदियां आयद कर रखी हैं, और बाबरी मस्जिद का फैसला जो हुआ वो भी बहुत ही खूबसूरत था। मिस्र भी का आपका एक दूसरा क्लिप भी मेरे सामने है, ठीक है जी, ये मैं आपको सुनवाता हूं, और बाकी लोग भी जरा ये क्लिप सुने। लास्ट सैटरडे इजराइल पर अटैक हुआ है, इसको समझाने के लिए मैं आपको एक तस्वीर दिखाती हूँ। अभी तो पीछे मेरे आप तस्वीर देख रहे हैं, वेलकम जो बाइडेन, प्रोफाइल में आपको वहां पर उनको थैंक यू कहा जा रहा है, और यहाँ पर इजराइल का झंडा है। अब मैं मेरे कैमरा पर्सन मोहम्मद आरिफ खान से कहूंगी कि वो सामने की तस्वीर को जरा दिखाए। अब सामने जो तस्वीर आपको क्या नजर आ रही है वो क्या है? उस पर लिखा हुआ है बड़े बड़े लेटर्स में, नेवर अगेन, और वहां पर आप देखिए IDF, इजराइल डिफेंस फोर्स के लड़ाके खड़े हुए हैं, और नीचे जो है कुछ चेहरे आपको नजर आ रहे हैं। आतंक के पैरोकार जो भी हैं, आतंकी संगठनों के हेड जो भी हैं, जिन्होंने पूरी दुनिया में आतंक का दंश एक एक मुल्क को दिया है, उन सबको इसी तरह घुटनों के बल लाने का प्रण जो है वो इजरायली फोर्स और इजराइल की गवर्नमेंट ले चुकी है। जनाब मिस्र भी का, इस पर आपने बड़े ही शद्दोमत के साथ इजराइल को अपनी गौ माता से ज़्यादा इज्जत दी है, और आपने एक तस्वीर दिखाई है, और उस तस्वीर के अंदर आप दिखा रहे हैं कि ये जो है उधर लिखा हुआ है वेलकम जो बाइडन। जो बाइडन ने
اور برطانیہ نے مل کر اور جو یورپی کنٹریز تھے انہوں نے مل کر عراق پر حملہ کیا تھا، یہ کہتے ہوئے کہ ان کے پاس میس ڈسٹرکشن کے ویپنز ہیں۔ اور پھر جب برطانیہ کے اس سینیٹر نے جب ریسرچ کی اور انویسٹیگیٹ کیا تو پتہ چلا کہ کوئی بھی ماس ڈسٹرکشن ویپنری نہیں تھی عراق کے پاس۔ ایک بہانہ بنا کر مسلمان ملک پر حملہ کیا گیا اور دہشت گرد یعنی رجسٹرڈ دہشت گرد، امریکہ اور یورپین اور آپ انڈیا والے بھی رجسٹرڈ دہشت گرد ہیں، ٹھیک ہے، وہ آئے اور تیل میل چرا کر لے گئے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے آئیسس بنائی اور باقی قصے کیے، پھر آئے پھر حملہ کیا، اس کے اوپر آپ کی زبان نہیں ہلے گی، ٹھیک ہے۔ اور ان کو تھینک یو کہا جا رہا ہے کیونکہ انہوں نے کہا کہ اسرائیل جو چاہے وہ کرے۔ اس پر اسرائیل کا دوسری جگہ آپ دکھا رہے ہیں کہ اسرائیل کا جھنڈا ہے اور اس میں اپنے کیمرہ مین کو کہا آپ نے کہ سامنے کی تصویر دکھائیں۔ سامنے کی تصویر میں پھر ایک بڑے لیٹرز میں آپ نے فرمایا کہ لکھا ہوا ہے نیور اگین اور اسرائیل ڈیفنس فورس، ٹھیک ہے، کہ لڑا کے کھڑے ہیں اور نیچے کچھ چہرے آپ کو نظر آ رہے ہیں آتنک کے پیروکار جو بھی ہیں، آتنکی سنگھٹنوں کے ہیڈ جو بھی ہیں، جنہوں نے پوری دنیا میں آتنک کا دنش ایک ایک ملک کو دیا ہے، ان سب کو اسی طرح گھٹنوں کے بل لانے کا پلان جو ہے وہ اسرائیلی فورس اور اسرائیل کی گورنمنٹ لے چکی ہے۔ بہت اچھا کیا، کاش ہم مسلمانوں کے لیڈر بھی غیرت والے ہوتے۔ صرف ایران، ترکی بس، اور کون ہے؟ روس، چائنا اپنے مقصد کے لیے آ رہے ہیں، ہم دور بیٹھے ہیں، ہم بہت دور بیٹھے ہیں۔ ہم تو کشمیر میں، پاکستانی تو کشمیر میں اپنی بیٹیوں کی عزت نہیں بچا سکے، وہ فلسطین میں جا کے کیا بچائیں گے؟ اور جو آپ کو پروپیگنڈا ہے، ہمارے پاکستان میں کچھ کافر قسم کے مسلمان موجود ہیں، ان کے اندر ایک انجینئر محمد علی مرزا ہے، ایک اس کے اندر ساحل ادیم ہے، انہوں نے بڑا زور دیا ہوا ہے فلسطین پر جا کر جہاد کرو، اور انجینئر محمد علی مرزا نے بڑا زور دیا ہوا ہے کہ مسجد اقصی اسرائیلیوں کے حوالے کر دو، اور جو فلسطینی کر رہے ہیں یہ غلط ہے کیونکہ یہ آپ لوگوں کے ایجنٹ ہیں، ان کو آپ سے پیسہ ملتا ہے۔ اب دیکھا ساحل ادیم کو جو میں کہہ رہا ہوں کہ انسان کا بچہ بنے، کس طریقے سے آپ الزامات لگا رہی ہیں سب کے اوپر۔ فلسطین پر پچھلے 75 سال میں جو ظلم ہوا آپ نے اس کی ایک بات نہیں کی۔ فلسطینیوں کی بیٹیوں کو اغوا کیا گیا، ریپ کیا گیا، ان کی بچیوں کو قتل کیا گیا، فلسطینیوں کو شہید کیا گیا، ان کے گھروں کو مسمار کر دیا گیا، آپ نہیں بولے۔ وہ یورپ نے جب ہٹلر نے ان کو مارا تو یہ بھاگے۔ ایٹم بم کس نے بنایا؟ ایک یہودی نے بنایا، آئنسٹائن یہودی تھا، وہ جرمنی سے بھاگ کر امریکہ آیا، ایٹم بم بنا کر دیا۔ ایٹم بم مارا کس نے؟ امریکہ نے۔ وہ دہشت گرد نہیں ہے، دہشت گرد مسلمان ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ اب یورپ کے اندر سے جب وہ نکل کر بھاگے تو ان کو کیا کیا گیا؟ ان کو جگہ کہاں دی گئی؟ جنگ عظیم دوم 1944 میں ختم ہوئی نا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یہودیوں کو یہاں آباد کیا گیا۔ امریکہ نے اور برطانیہ نے اور یورپ نے مل کر ان کو یہاں آباد کیا۔ کیوں؟ کہ فلسطین کی جو جگہ ہے یہ قبلہ اول ہے اسلام کا، خانہ کعبہ، بیت المقدس، مسجد اقصی، یہ اللہ کے پیغمبروں نے تعمیر کی تھی، اور ان پر صرف مسلمانوں کا حق ہے جو اللہ کے دین پر چلتے ہیں، نہ یہود کا نہ نصارہ کا۔ کہ یہود کہتے ہیں عزیر اللہ کا بیٹا ہے، اور عیسائی کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے، اللہ کے کوئی بیٹا نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب جب یہ چیز ہو گئی تو تاریخ میں تو قتل کیا گیا، گیس چیمبرز میں یہودیوں کو جلایا ہٹلر نے۔ آج ہٹلر کو کوئی کچھ نہیں کہہ رہا، ٹھیک ہے، کیوں نہیں کہہ رہا یہ آگے چل کے بتاتا ہوں۔ لیکن یہودیوں کی جتنی مدد اسلام نے کی ہے اور مسلمانوں نے کی ہے، جب عیسائی یہودیوں کو قتل کر رہے تھے اندلس میں بھی اور باقی علاقوں میں بھی جو عیسائیوں کے علاقے تھے، تو مسلمانوں نے ان کو اپنے پاس پناہ دی، یہ وہاں سے ہجرت کر کے مسلمان علاقوں میں آئے۔ اور ہمارے حضرت عمر فاروق صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
جتنے بھی بوڑھے یہودی تھے جو جزیہ دے کر رہا کرتے تھے اسلامی علاقوں میں، تو جب وہ جزیہ دینے کے قابل نہ رہے تو عمر فاروق صاحب کو پتہ چلا، تو آپ نے تمام یہودیوں کا جزیہ معاف کر دیا اور بیت المال سے ان کا روزینہ مقرر کیا۔ یہ یہودی اس بات کو نہیں بھولیں گے، ٹھیک ہے نا جی، یہودی اس بات کو ہرگز نہیں بھولیں گے، ان کو یہ چیز یاد ہوگی۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے جی کہ تمام کی تمام جو دنیا ہے نا، تمام کی تمام جو دنیا ہے، اسلامی دنیا، وہ اس وقت کس کے پاس ہے؟ وہ کس کے پاس ہے اس وقت؟ ہمارے جتنے لیڈران ہیں وہ بکے ہوئے ہیں۔ اچھا، آتنک کی بات آتی ہے تو پچھلے 75 سال سے جو اسرائیل فلسطینیوں کے ساتھ کر رہا ہے، اس تاریخ کے بربت کے تار بھی تو آپ چھڑے نا، کہ پتہ لگے کون سا نغمہ وہاں سے نکلتا ہے، کون سے سر ادھر بچتی ہیں، کتنی نسلیں مٹا دی۔ ابھی جو شام پر حملہ ہوا، ادھر جو چھوٹے چھوٹے بچے رو رہے تھے، ان کی تصویریں آئیں، سب کچھ آئی، اس پر آپ نے کیا کوئی کلام کیا، کوئی گفتگو کی؟ نہیں۔ اسی طریقے سے گجرات کا قصاب مودی، جس پر امریکہ میں داخلے پر پابندی تھی، جس نے قتل عام کیا تھا، سمجھوتا ٹرین کس نے جلائی تھی؟ خود آپ کے را کے کرنل نے اعتراف کیا کہ یہ ہم نے خود کیا تھا یہ کام۔ اس پر پابندی لگی، پھر اس پر سے پابندی ہٹا لی گئی۔ کس نے پابندی ہٹائی؟ امریکہ بہادر نے۔ کیوں؟ اس کے مقاصد تھے۔ آپ کفار کے پاس، یعنی ہندوؤں کے پاس، نصارہ کے پاس، یہودیوں کے پاس کوئی اصول انسانیت کا نہیں ہے۔ آپ کا ایک اصول ہے، جہاں اپنا مقصد حاصل ہوتا ہو ٹوٹ پڑو، ٹوٹ پڑو، کسی کو مت دیکھو۔ اقوام متحدہ ایک ایسا ادارہ ہے جو کفار کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بنایا گیا ہے، ورنہ کبھی ایسا نہ ہوتا۔ اگر کہ انصاف کی بات آپ دیکھیں اور اتنا بڑا ادارہ موجود ہو تو وہ کبھی کسی کو گل کھلانے کا موقع دے گا کہ اپنی مرضی کے وہ ظلم کرتا پھرے؟ پھر داعش کس نے بنائی؟ خود ہیری کلنٹن نے اس کا اعتراف کیا کہ ہم نے ہی جو ہے تو القاعدہ بنائی، ان کو To be fair, we had helped to create the problem we're now fighting. How? Because when the Soviet Union invaded Afghanistan, we had this brilliant idea that we were going to come to Pakistan and create a force of mujahideen, equip them with Stinger missiles and everything else to go after the Soviets inside Afghanistan. And we were successful. The Soviets left Afghanistan, and then we said, great, goodbye, leaving these trained people who were fanatical in Afghanistan and Pakistan, leaving them well armed, creating a mess, frankly, that at the time we didn't really recognize. We were just so happy to see the Soviet Union fall, and we thought, okay, fine, we're okay now, everything's going to be so much better. Now you look back, the people we're fighting today, we were supporting in the fight against the Soviets. اور ہم نے ہی یہ سب کچھ کیا، داعش بنائی اور آئیسس بنائی، اس کے بعد مسلمانوں علاقوں پر حملے کروائے، پھر مسلمانوں پر دہشت گردی کا الزام لگایا۔ پھر کشمیر میں جو کچھ ہوا، کشمیریوں سے حق خود ارادیت چھین لیا گیا۔ ہندوستان کے قصائی نے افغانستان میں کیا کیا، افغانستان کے اندر جو ہے تو اس کے کیا تعلقات تھے، کس طریقے سے مودی نے وہاں پر دہشت گردی پھیلائی، کس طریقے سے مودی نے پاکستان کے اندر بلوچستان میں جو کچھ کیا اور کلبھوشن کے ساتھ جو کچھ کیا، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ یعنی منظم دہشت گردی جو کی جا رہی ہے، رجسٹرڈ دہشت گردی جو کی جا رہی ہے، وہ کس طریقے سے ہوگی؟ اس کے اوپر کس طریقے سے آپ یہ کام کریں گے؟ دیکھیے، بات یہ ہے نا مس ریبیکا یا مسز ریبیکا، مسئلہ یہ ہے کہ آتنک کے خلاف لڑائی جہاں پر بھی ہونا، اگر فلسطین مسلمان اپنے حق کے لیے آواز بلند کریں تو آپ اس کو گولیوں سے اور بمباریوں سے چپ کریں۔ اب جب چیونٹی نے ہاتھی کو کاٹ لیا ہے تو آپ نے ایک شور شروع کر دیا، اور ہاتھی جو ہے تو وہ اپنی سونڈ اٹھا کے کتے کی طرح بھونک رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ابھی ذرا صبر کیجئے، ابھی تو منافقت کی گدی پر حملہ باقی ہے۔ مسلمان پہلے اس منافقت کو تو ختم کریں نا جو خود ان کے لیڈرشپ کے اندر موجود ہے۔ اس وقت تمام مغرب اور ہندو اسرائیل مل کر
اور OIC کے ممالک بھی ان کے ساتھ مل کر فلسطینیوں کو مار رہے ہیں. یہ جو OIC کی کانفرنسز ہو رہی ہیں یہ سب گپ ہے. ایران، ترکی، شام، اور شام کے پیچھے ہے کون؟ روس، اور باقی چائنا جو ہے وہ بھی اپنے مقصد کے لیے ہے. فلسطین کی کون مدد کر رہا ہے؟ بس صرف یہ، اور وہ بھی اتنی بڑی مدد نہیں ہے کیونکہ بارڈرز بند ہیں. غزہ پر جو بمباری ہو رہی ہے، اسپتال بھی محفوظ نہیں، بچے مارے گئے ہیں، ہر شخص اپنے مفاد کی خاطر سب کچھ کر رہا ہے. اب جی میرے کچھ سوالات ہیں، ان کے ذرا جوابات دیجیے گا. جنگ عظیم ایٹم بم امریکہ نے پھینکے ہیروشیما اور ناگاساکی پر، لیکن دہشت گرد مسلمان ہیں. افغانستان میں 20 سال قتل و غارت کرتا رہا امریکہ، لیکن دہشت گرد مسلمان ہیں. کشمیر کی بیٹی کو اپنی عصمت کے خون میں نہلا دیا گیا، لیکن دہشت گرد اور ریپسٹ مسلمان ہیں. ویتنام پر حملہ کیا، وہاں سے بھاگا امریکہ، لیکن دہشت گرد مسلمان ہیں. بوسنیا ہرزیگوینا میں جو کچھ ہوا کفار نے کیا، انہی عیسائیوں نے، یہودیوں نے کیا، لیکن دہشت گرد مسلمان ہیں. روہنگیا میں جو کچھ کیا، برما میں جو ہندو تھے انہوں نے کیا، اس کے پیچھے ہندوستان تھا، لیکن دہشت گرد مسلمان ہیں. آپ ایک علاقہ بتائیں جہاں پر مسلمانوں نے دہشت گردی کی ہو اور مسلمانوں ہی نے وہ تنظیمیں بنائی ہوں. میں بتا چکا ہوں، میرے پاس ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اگر میں کلپس جوڑوں ہیری کلنٹن کی اور باقی لوگوں کے. اب کہنا یہ ہے جی کہ اصل میں کفر ایک مٹھی ہوا ہے اور مسلمان جرنیل، سربراہان، بادشاہ سب بک گئے. لیکن کب تک؟ مس ربیکا، چراغ بجھنے کا ہرگز یہ مطلب نہیں، یا چراغ کے ٹمٹمانے کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ وہ دوبارہ ریکور نہیں کرے گا، وہ دوبارہ نہیں چلے گا. فلسطین کا حملہ اسرائیل پر یہ بتا رہا ہے کہ چراغ جلنا شروع ہو گئے ہیں. یہ بتا رہا ہے کہ پوری انسانیت کو انسان بن کر رہنا ہے، ورنہ اگر آپ اسلام کو ختم کرنا چاہیں گے تو اسلام کو تو آپ ختم نہیں کر سکتے. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، بے شک یہ قرآن ہم نے نازل کیا اور ہم اس کی حفاظت کریں گے. اور جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن ہم نے نازل کیا ہے اور ہم اس کی حفاظت کریں گے، جلانے سے قرآن نہیں جلے گا، یہ تو سینوں میں محفوظ ہے. تو پھر اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے دین اسلام قائم رہے گا. دین اسلام نہ تو ظلم کا مذہب ہے، نہ ظالم کو وہ اجازت دیتا ہے ظلم کرنے کی. آپ دیکھ لینا پورے جو 57 ممالک ہیں ان کے جتنے لیڈران ہیں اور جتنے بھی جرنیل ہیں، ابھی وہ فوج بھی ایک بنی تھی جو بالکل ایک اتحادی فوج تھی، وہ کدھر ہے؟ یہ سب گپ ہے، یہ سب گپ ہے. ہمارے یہ لیڈران بھی آپ سے ملے ہوئے ہیں اور آپ ان سے ملے ہوئے ہیں اور سب مل کر اسلام کو مٹانے کی کوشش میں ہیں. لیکن یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اسلام غالب آ کر رہے گا، اگرچہ یہ مشرکین اس کو برا بھی جانے. اللہ تعالیٰ سے دعا یہ ہے کہ ہم سب انسانوں کو انسانیت کی طرف، جو اس کا حکم بھی ہے، اس طرف مائل کر دے اور ہم سب کے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت، عزت و احترام ڈالے. جس طرح اسلام کسی کو بھی اس کے مذہب کو روکنے کی کوشش نہیں کرتا. ہم کہہ رہے ہیں نا کہ ایک مندر بنا کر دیا ہے عرب دبئی میں، کیا آپ ایک مسجد بنا کر دے سکتے ہیں؟ آپ نے تو بابری مسجد کو گرا دیا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.